کہ नहीं जनाब बुखारी शरीफ की रिवायत में ये बात आती है कि आप नाराज हो गई, हजरा तो आपने छोड़ दिया फातिमा, वलम तुकल्लिमहु हत्ता मात, कलाम ही ना किया, यहाँ तक मिसाल पाक हो गया सईदे कायनात। भाई ये कह कौन रहा है, देखो तो सही। इसको आपने कौल बना ली है, आपने इसको फरमाने वाली बना ली हजरत से, हजरत उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा। अफसोस की बात है, नहीं हजरत उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला, आपने उनका कौल बना लिया कि आप ये बात फरमा रही हैं, आप रावी हैं इस हदीस पाक की, आपने हदीस पाक रिवायत फरमाई है, और इस पर आपने ये बात फरमाई है कि हज़रत खातून जन्नत फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा सिद्दीक़ा अकबर से नाराज हो गई और उन्हें मरते मिसाल के वक्त तक आपने कलाम ना फरमाया। पहली बात तो ये है, बल्कि वो बात भी मैं अर्ज करना चाहूँगा, भी उसको मैं बाद में किसी मौके में करूँगा। बात ये है कि ये जुमला हज़रत उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का नहीं है। ये जुमला जो है यहाँ पर जो रावी हैं हजरत मोहम्मद बिन शिहाब ज़ुहरी, ये उनका जुमला है, और ये इमामुल मुदरिजीन हैं, हदीस पाक में अपने कलाम को दर्ज करने के लिए इमाम हैं। आप उसूल हदीस की किताब उठा के देखिए, वहां पर लिखा हुआ है, जहां पर इंदिराज हो रहा है हदीसों के अंदर अपने जुमले टांग, बाद में होता ही है कि रावी ने एक हदीस मेरे आका की हदीस ली और उसके दरमियान में अपने जुमले टांग दिया। मुहद्दिसीन तो फिर मुहद्दिसीन है, वो तो भाप लेते हैं, ये हदीस हुजूर का नहीं है कि फलाने रावी ने अपने तौर पर शामिल किया। और इसी तरह इमाम बुखारी का कलाम भी बुखारी शरीफ का ये इंदिराज के तौर पर आया। ऐसी सूरत में ये है कि ये इमाम ज़ुहरी का कलाम है, हज़रत उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का फरमान नहीं है। इमाम ज़ुहरी तो ताबीन में से हैं, ये एक बात कह रहे हैं कि सईदे कायनात नाराज हो गई। अब आप कहेंगे आपके पास क्या दलील है इस बात की? पहली दलील तो ये है कि इन इमाम मोहम्मद बिन शिहाब ज़ुहरी को ये मुदरिस करार दिया है कि हदीस के अंदर दर्ज कर देते हैं, ठीक है ना। और दूसरी बात यह है कि बुखारी शरीफ के अंदर ये रिवायत कई जगह पर आई, और एक जगह पर आता है क़ाला फ़हजरतहु फ़ातिमा वलम तुकल्लिमु हत्ता मातत। ये बात आती है कि हज़रत सईदे कायनात जो हैं क़ाला उसने कहा, क़ालत नहीं है, क़ाला उसने कहा। किसने कहा? उस मर्द ने कहा। अगर हज़रत उम्मुल मोमिनीन होती तो क़ाला की कहने की जरूरत नहीं थी, ना क़ालत कहने की जरूरत थी, वो तो हदीस चल रही थी। अगर आपका फरमान होता बाहर बहुत ज्यादा ही बात थी तो क़ालत आता। ये क़ाला कौन है? क़ाला के ऊपर फिर ये इन्होंने फिर मुहद्दिसीन ने फिर जरा शुरू कर दी, इस पर गौर खोज करना शुरू कर दिया। इन रावियों में कौन है जो कि हदीस के अंदर अपनी बात को कलाम को दर्ज करता है? कहने मोहम्मद बिन शिहाब ज़ुहरी, और कोई भी नहीं है। पकड़ लिया उन्होंने कि हुजूर यहाँ पे दर्ज किया है। अब ये बात वाज़ेह हो गई कि हज़रत सईदे कायनात का नाराज होना और गुफ्तगू ना फरमाना, ये इमाम ज़ुहरी ने अपने तौर पर एक बात कही है, इसका ताल्लुक हज़रत उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा या सईदे कायनात खातून जन्नत फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से नहीं है। अब फिर इस पर यह सवाल होता है कि फिर सईदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु उनको मनाने के लिए क्यों गए थे सईदे कायनात को? ठीक है, उसका जवाब ये है कि सईदे कायनात जो चाहती थी वो बात तो हो गई, ठीक है ना, लेकिन जाहिरी कलिमात जो थे वो विरासत का मुतालबा था। तो हज़रत सईदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के क़ल्बी असर वो में ये बात आई होगी कि भाई बात यह है कि ज़ाहिरी कलिमात इसी चीज़ के हैं। अब जब उनकी ख्वाहिश जब मैंने ज़ाहिरी कलिमात की बात पूरी नहीं की, हो सकता है आपने ज़ाहिरी कलिमात ही का इरादा किया हो, तो इस बारे में जाकर मैं उनसे माज़रत कर लूँ और जाके मैं उनको मना लूँ और उनको और अर्ज़ कर दूँ कि हुज़ूर ये तो आपके बाबा जाने का फरमान है, इसलिए क्योंकि आप एहतिमाल उधर का भी था इसलिए आपका जाना हुआ, वरना हकीकत बात यही है कि सईदे कायनात जो हैं वो दर हकीकत वो मुतालबा विरासत नहीं था, मुतालबा इस बात का था
کہ ہم آل بیت اطہار کے لیے تو آپ یہ جملہ بول دیجئے. جب آپ یہ جملہ بول دیں گے تو اس کے بعد ہمیشہ کے لیے یہ بات ثابت ہو جائے گی. جو بھی امیر آئے گا, جو بھی خلیفہ آئے گا, وہ یہ بات جانے گا کہ یہ اس سے اہل بیت اطہار کا نام نفع ہم نے پورا کرنا ہے. اہل بیت اطہار کسی کے سامنے ہاتھ نہ پھیلائیں, اور یہ کہ ان کو کسی کی حاجت نہ رہے, جبکہ وہ ساری کائنات خیرات ہیں ان کے والد گرامی ان کے نام. تو سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جانا اسی حساب سے کہ ظاہری کلمات کو انہوں نے دیکھا, کہا کہ ہو سکتا ہے ظاہری معنی ہے, چلو اس میں, اور پھر جا کر اور اپنی عقیدت, اپنی محبت کا اظہار بھی کیا کہ میرا ہر مال, میری ہر چیز حاضر ہے آل محمد کی لیے, جس نے چاہے آپ استعمال کر سکتے. وہ اس پر راضی ہو گئی, بات ختم ہو گئی. وہ اصل میں سیدہ کائنات یہ بات چاہتی تھیں کہ یہ بات ہمیشہ کے لیے آ جائے کہ یہ مال فیض ہے, اس سے اہل بیت اطہار کا نام نفع پورا ہوتا رہے گا, اور اسی لیے ہمیشہ ہوتا رہا اس سے نام نفع پورا. ٹھیک ہے نا. اچھا, اب اس پر ایک اور بات آخری بات اس کروں, بات کیونکہ اس انداز پر میں پہلی مرتبہ میں نے کلام کیا, اس سے بات کرنے میں تھوڑی میری تبارت ہوگی, ورنہ تو میں اس بات کو اس سے آدھے وقت میں مکمل کر دیتا. حضرت علی, یہ حدیثوں میں شاشتہ کی حدیث ہیں, ابو داؤد وغیرہ کی دیگر کتابوں کی حدیثیں موجود ہیں. حضرت علی کرم اللہ تعالیٰ وجہ کریم فرماتے ہیں, میں نے حضرت عباس بن عبد المطلب اور اپنی اور حضور علیہ السلام صاحبزادی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ اور زید بن حارثہ کی موجودگی میں حضور علیہ السلام کی خدمت میں کیا کہ ہم قرابت داران رسول کا جو حصہ خمس میں ہے اس کی تقسیم کی ذمہ داری اگر حضور اگر میرے سپرد فرما دیں تو اس طرح یہ ہوگا کہ کوئی بھی شخص ہے ہمارے اس معاملے میں نزاع پیدا نہیں کر سکے, جھگڑا پیدا نہیں کر سکے گا اگر یہ اس طرح ہو جائے گا. اچھا, حضرت علی فرماتے ہیں کہ حضور علیہ السلام نے اس کام کا مجھے متولی بنا دیا اور فرمایا ٹھیک ہے آپ یہ کام کریں. حضور کے زمانے اقدس میں خمس کے حصے کو بنی ہاشم میں تقسیم کرنے میں کیا کرتا تھا. پھر ابو صدیق کے زمانے اقدس میں یہ ذمہ داری میری تھی. پھر حضرت عمر بن خطاب کے زمانے میں یہ ذمہ داری میری تھی. پھر حضرت عمر بن خطاب کے آخری زمانے کے اندر جس وقت کی کچھ اور مال جانا ہے اور پھر مجھے ہمیں کہا گیا کہ یہ مال آپ لے لیجیے. ہم نے کہا دیا ہاں اب ہم آل محمد جو ہیں وہ جناب علی, اب ہم یہ ہمیں ضرورت نہیں رہی, اب آپ یہ محتاجوں کو تسلیم کرنے ضرورت مند ہیں. ہمارا معاملہ چل رہا ہے کیونکہ جمع کرنے کی خواہش ہوتی نہیں تھی, اور معاملہ یہ تھا کہ جو آ گیا تو اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے گزر بسر ہمارا خوب ہو رہا ہے, اور ہمیں کیا چاہیے. باہر پیارے ساتھیوں, میں نے اس معاملے کو دوسرے انداز میں نپٹانے کی کوشش کی ہے. کاش کہ تیرے دل میں اتر جائے میری بات. یہ کہنا کہ نہیں جناب علی سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس معاملے میں شیعہ یہ کہتے ہیں اور آپ سے روافض یہ کہتے ہیں اور ان کو جانتے ہیں, ہم کہتے ہیں کہ ہم ایسے انداز میں راہ اختیار کرتے ہیں کہ دونوں کی شان عظمت بلند بالا رہے, کسی کے اوپر بھی کوئی خطا کا اطلاق ہو ہی نہ خطا اجتہادی کا نہ مطلق خطا کا. ایک جناب علی ایک بات کہہ دی جائے اور بات گزر جائے کہ سیدہ کائنات کی طرف یہ نسبت ہی نقیدہ خطا اجتہادی ہوئی, کیونکہ ہم یہاں پر اجتہاد ہم تسلیم ہی نہیں کر رہے. ہم تو یہ کہہ رہے ہیں آپ نے اس لیے مطالبہ فرمایا تھا تاکہ جو بات آپ کے دل کا مقصد تھا وہ پورا ہو جائے, اور وہی بات سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ نے بیان کر دی زمانے اقدس سے. جب مرادیں سیدہ کائنات پوری ہو گئی تو اس کے بعد اس بارے میں گفتگو نہیں رہی. اور آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.